हमारा घर कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कपड़े कितने ही महंगे और खूबसूरत हों, हम कितने ही अमीर हों, लेकिन हम सबकी कब्रें एक जैसी होंगी। बातों की मिठास अंदर का भेद नहीं खोलती। मोर को देखकर कौन कहता होगा, ये सांप खाता होगा। दुनियादारों पर अपने दुख मत जाहिर करो, ये वहां चोट लगाते हैं जहां पहले ही जख्म हो। जिंदगी में जो हम चाहते हैं वो आसानी से नहीं मिलता, लेकिन जिंदगी का सच ये है कि हम भी वही चाहते हैं जो आसान नहीं होता। अल्लाह तुम्हारे जिस्मों और सूरतों को नहीं देखता, बल्कि वो तुम्हारे दिलों को देखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनो, जिस्म में एक टुकड़ा है, अगर वो ठीक रहा तो सारा जिस्म ठीक रहा, अगर वो बिगड़ गया तो सारा जिस्म बिगड़ गया, और वो दिल है। मायूस वो होता है जो अल्लाह की रहमत पर यकीन नहीं करता, और महरूम वो होता है जो अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्र अदा नहीं करता। कुछ नेकियां जिंदगी में ऐसी भी होनी चाहिए जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह ना हो। जब किसी इंसान पर अच्छा वक्त आता है तो वो भूलने वाली चीजों में सबसे पहले अपनी औकात भूल जाता है। शेख सादी फरमाते हैं, तुम अपनी 1000 गलतियों के बावजूद अपने आप से मोहब्बत करते हो, लेकिन दूसरों की एक गलती की वजह से उनसे नफरत क्यों करने लग जाते हो? या तो खुद गलती करना छोड़ दो या दूसरों को माफ करना सीख लो। बहुत कम लोग अपनी आंखों से देखते हैं और अपने दिल से महसूस करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता इस हकीकत को कबूल करना कि जिंदगी हमेशा हमारी मर्जी के मुताबिक नहीं चलती, क्योंकि होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। इसलिए अल्लाह की रज़ा में राजी रहना सीखो। बेशक अल्लाह पाक के हर फैसले में कोई ना कोई मसलहत छुपी होती है। किसी रिश्ते को कितनी भी मोहब्बत से बांधा गया हो, लेकिन अगर इज्जत और लिहाज चला जाए तो मोहब्बत भी चली जाती है। मौत के होते हुए इंसान में इतनी अकड़ है, जरा सोचें, अगर मौत ना होती तो कितने गुरूर से भरी होती ये दुनिया। और जो अल्लाह पे भरोसा करते हैं उनके लिए अल्लाह जरूर रास्ते निकालता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत की औरतों के लिए सोना और रेशम हलाल किया गया है और उम्मत के मर्दों पर हराम किया गया है। ईमान और हया दो ऐसे परिंदे हैं, अगर उनमें से एक उड़ जाए तो दूसरा खुद ही उड़ जाता है। हजरत अली ने फरमाया, ला हासिल को अगर पाना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि जो नसीब में ना हो उसे तहज्जुद की दुआएं मुकद्दर में ले आती हैं। इंतज़ार एक अजियत है, फिर चाहे हाथ में मोबाइल पकड़े किसी के मैसेज का हो, चौखट पर बैठे किसी के लौट आने का हो, बिस्तर पर लेट कर नींद का हो, या जिंदगी से हार कर मौत का। बुरा वक्त भी कमाल का होता है साहब, जी जी करने वाले भी तू तू करने लगते हैं। लोगों के बदले हुए मिजाज ही तो हमें इंसान बनाते हैं, वरना तो हम समझ ही ना पाए कि जिंदगी कितनी मुश्किल है। हर इबादत का पता नहीं होता कि वो कबूल है या नहीं, मगर दुरूद शरीफ ऐसी इबादत है जो अदा होते ही कबूल हो जाती है। धोखा देकर कोई नहीं बचता, किसी की आह नस्लें उजाड़ देती है। कभी यूं ही भी रब का शुक्र अदा किया करें, ना जाने कितने खतरात आपके पास आने से पहले पलट जाते हैं, कितने दुख आपको छूकर गुजर जाते हैं, कितनी खुशियां बिना मांगे आपके कदमों में रख दी जाती हैं, और कितना सुकून आपका मुकद्दर बना दिया जाता है। उस दोस्त की इज्जत करो जो आपको अपने मसरूफ वक्त में से वक्त दे, लेकिन उस दोस्त से मोहब्बत करो जब आपको उसकी ज़रूरत हो और वो आपके लिए अपनी मसरूफियत छोड़ दे। अकड़ तब तक चलती है जब तक पकड़ ना हो, और जब पकड़ होती है तो उस खाकी इंसान को खाक बनने में देर नहीं लगती। तवक्कुल के दो मरहले होते हैं, एक वो जब इस बात का यकीन होता है कि जो मांगा है वो मिल जाएगा, और दूसरा वो जब इस बात का यकीन होता है कि जो मांगा है वो ना भी मिला तो इसमें कोई ना कोई बेहतरी जरूर है। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु, और जो शख्स अल्लाह पर भरोसा करे तो वो उसे काफ़ी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों के बच्चे जन्नत के एक पहाड़ में हैं, इब्राहीम अलैहिस्सलाम और सारा अलैहिस्सलाम उनकी किफ़ालत कर रहे हैं,
یہاں تک کہ قیامت کے دن وہ انہیں ان کے ماں باپ کو واپس کر دیں۔ ہجوم کے ساتھ غلط راہ پر چلنے سے بہتر ہے کہ ہدایت کے راستے پر تنہا چل پڑو۔ بھیڑ بکریاں انسانوں سے زیادہ باخبر ہوتی ہیں کیونکہ چرواہے کی ایک آواز پر چرنا چھوڑ دیتی ہیں، اور انسان اپنی خواہش کی خاطر احکام الہی کی بھی پرواہ نہیں کرتا۔ کبھی بھی خود کو کسی کا اتنا عادی مت بناؤ کہ اس کے چلے جانے کے بعد تمہارے پاس کچھ نہ بچے۔ لوگوں کے بدلے ہوئے مزاج ہی تو ہمیں انسان بناتے ہیں، ورنہ تو ہم سمجھ ہی نہ پائیں کہ زندگی کتنی مشکل ہے۔ جو شخص رات کے 2 بجے آپ کو ہنسائے کہ منہ پر ہاتھ رکھنا پڑے کہ کوئی آواز سے جاگ نہ جائے، تو ایک وقت ایسا بھی آتا ہے اسی شخص کی وجہ سے رات کے 2 بجے منہ پر ہاتھ رکھ کر روتے ہیں کہ کوئی آواز سے جاگ نہ جائے۔ گفتگو کیجیے مگر احتیاط سے، لوگ مر بھی جاتے ہیں الفاظ کے ساتھ۔ تعلیم انسان کو انگوٹھے سے دستخط تک لے آئی، اور ٹیکنالوجی انسان کو دستخط سے انگوٹھے تک لے آئی۔ زندگی میں جو ہم چاہتے ہیں وہ آسانی سے نہیں ملتا، لیکن زندگی کا سچ یہ ہے کہ ہم وہی چاہتے ہیں جو آسان نہیں ہوتا۔ چھابڑی والے نے بتایا وہ حج پہ جا رہا ہے۔ وہ حیرت سے بولا، مگر تم تو چھابڑی لگاتے ہو، اتنے پیسے؟ بولا، چھابڑی میں لگاتا ہوں، میرا اللہ نہیں۔ ہر انسان اپنا بہت کچھ بدل سکتا ہے، حتیٰ کہ شکل بھی تبدیل کر سکتا ہے، لیکن وہ فطرت نہیں بدل سکتا۔ خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، خود کو اچھی طرح ٹٹول لو اور 3 موقعوں پر اپنے ذہن کی کیفیت جانچ لو۔ نمبر 1، نماز پڑھنے کے دوران۔ نمبر 2، قرآن پڑھتے وقت۔ نمبر 3، اور اللہ کا ذکر کرتے وقت۔ اگر تم لطف و کیف محسوس کرو تو ٹھیک، ورنہ جان لو کہ دروازہ بند ہے۔ کچھ فیصلے مشکل ہوتے ہیں لیکن کرنے ہی پڑتے ہیں۔ اپنے آپ کو ایک دفعہ توڑ کر جوڑ لیں، بس ہر پل، پھر مڑنا نہیں پڑے گا، سکون سا اندر بس جائے گا، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ خدا کی راہ میں کوشش کرو اور کبھی پیچھے نہ ہٹو، کیونکہ خدا نے تم سے کوشش مانگی ہے، نتیجہ نہیں۔ دنیا کی ساری چیزیں ٹھوکر لگنے کے بعد ٹوٹ جاتی ہیں، ایک انسان ہی ہے جو ٹھوکر لگنے کے بعد بنتا ہے۔ اپنے دل و دماغ کو اس طرح تربیت دیں کہ وہ ہر چیز میں کچھ اچھا تلاش کرنے کی کوشش کرے۔ انسان ایک واحد مخلوق ہے جس کا زہر الفاظ میں ہوتا ہے۔ الفاظ چابیوں کی مانند ہیں، ان کا صحیح استعمال کر کے لوگوں کے منہ بند یا کھولے جا سکتے ہیں۔ کچھ لوگ بلا وجہ ہی اچھے لگتے ہیں، ان سے کوئی مفاد نہیں ہوتا، پھر بھی دل کرتا ہے وہ سامنے رہیں اور مسلسل رہیں۔ اپنے خیالاتوں کی حفاظت کرو کیونکہ یہ تمہارے الفاظ بن جاتے ہیں۔ اپنے الفاظ کی حفاظت کرو کیونکہ یہ تمہارے اعمال بن جاتے ہیں۔ اپنے اعمال کی حفاظت کرو کیونکہ یہ تمہارا کردار بن جاتے ہیں، اور اپنے کردار کی حفاظت کرو کیونکہ یہ تمہاری پہچان بن جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رات کو دروازے بند کر دو، برتن ڈھانپ دو یا الٹا دو، ڈھانپنے کو کچھ نہ ملے تو اللہ کا نام لے کر لکڑی ہی رکھ دو، مشکیزے کے منہ باندھ دو، چراغ بجھا دو، کیونکہ شیطان نہ دیوار پھلانگ سکتے ہیں، نہ بند دروازے کھول سکتے ہیں، اور نہ برتن کا ڈھکن اٹھا سکتے ہیں، اور نہ بندھی ہوئی چیز کا تسمیہ کھول سکتے ہیں۔